अच्छा डॉक्टर साहब एक बात बताएं, आपके पास लोग आते हैं जिनको कहा जिनका साया है और कोई आपके पास लेके आया हो पेशेंट को, ऐसा होता है? जी बिल्कुल, जैसे अभी रिसेंटली हमारे पास एक बच्ची आ रही थी और वो कहते हैं जिसको दौरे पड़ते हैं, जब दौरे पड़ते हैं तो गर्दन बिल्कुल मुड़ जाती है और पीछे की तरफ चली जाती है और ये अजीब आवाज़ें निकालती है, हाथ पैर काम करना छोड़ देते हैं और बिल्कुल मुड़ जाते हैं। अब हमारे कल्चर के अंदर ये टिपिकल जिन आने के सिम्टम है और यूजुअली जब लोग कहते हैं कि साया हो गया तो वो यही सिम्टम्स बताते हैं। लेकिन एक साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर है जिसको कन्वर्जन डिसऑर्डर कहते हैं, जिसको पुराने ज़माने में हिस्टीरिया भी कहा जाता था और अक्सर फीमेल्स में ये इशू हुआ करता था। और इसका अंडरलाइंग रीज़न ये है कि आपका कुछ ऐसे जज्बाती मसाइल हैं या आपके कुछ ऐसे नफ्सियाती मसाइल हैं जिनको आप साइकोलॉजिकल डील नहीं कर पा रहे, तो आपकी जो नफ्सियाती पेन है वो आपकी फ़िज़िकल पेन में कन्वर्ट हो जाती है। मतलब अगर आप मेंटली इतना प्रेशर ले रहे हैं और वो अब आपकी बर्दाश्त से बाहर हो गया तो आपके हाथ पैर मुड़ने शुरू हो जाएंगे, आपकी गर्दन मुड़नी शुरू हो जाएगी, बिकॉज यू आर अनएबल टू डील विद दैट स्ट्रेस साइकोलॉजिकली। So now you are converting that thing into your physical pain, right? और इसकी साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन भी यही है। उसमें फिर ये होता है कि जब हम अपने क्लाइंट्स के साथ काम करते हैं, उनके नफ्सियाती या जज्बाती मसाइल पे उनसे बात करते हैं और उनको तरीके बताते हैं कि कैसे हल होंगे, सिम्टम्स डिसअपियर होना शुरू हो जाते हैं, खत्म हो जाना शुरू हो। और हमारे पास ना क्लाइंट्स आते ही तब हैं जब उन्होंने बहुत सारे पीरो फ़कीरों की मार खा ली हो, बहुत सारे पैसे ज़ाया कर चुके हों, उन्होंने जो उन्होंने बकरे मंगवाए हैं सदक़े में, या फिर बहुत सारे पैसे ले लिए हैं और उसके बाद अब आखिरी हाल जब कुछ नहीं बचा तो वो फिर हमारे पास ले आते हैं। तब तक बच्चा या बच्ची नफ्सियाती तौर पे और भी ज़्यादा डैमेज हो चुका होता है। तो डॉक्टर साहब अब इसको आप डील कैसे करते हैं, फिर कैसे उनको समझाते हैं? इसके लिए ये है कि हमारे समझाने में और एक आम शख्स के समझाने में थोड़ा सा फ़र्क ये है, क्योंकि हमारे पास कुछ ऐसे साइंटिफिक तरीके होते हैं जिनके थ्रू हम थेरेपीज़ करते हैं, जिसकी डिफरेंट टेक्निक्स हैं। जनरली हम ऐसे समझाते नहीं हैं उसको या ऐसे कोई वाज नहीं देते, क्योंकि उसका वक्ती तौर पर असर होता है और उसके बाद जब घर जाता है तो ख़त्म हो जाती है चीज़ें। हम ग्रेजुअली, हमारे पास कुछ ऐसी थेरेपीज़ हैं हर बच्चे का या बच्ची का या बड़े लोगों के प्रॉब्लम्स के अकॉर्डिंग हम उनको डिज़ाइन करते हैं कि इसके प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग किस तरह की थेरेपी इसके लिए बेहतर रहेगी। जिसमें बिहेवियर थेरेपी है, जो कि अगर बिहेवियरल चेंज लाना हो तो हम वो यूज़ करते हैं। अगर किसी की सोचों में मसला आ रहा है, जैसे आपने 2-3 दफ़ा पॉइंट किया कि सोच ही बदल गई है या सोच का ज़ाविया ही बदल गया, तो कॉग्निटिव थेरेपी है। कॉग्निटिव थेरेपी कॉग्निशंस की बात करती है कि आप किस तरह से कॉग्निशंस, थॉट्स को चेंज करते हैं और फिर वो आपकी फीलिंग्स और इमोशंस को बदलती है, और जब वो थोड़ी सी लोअर डाउन होती हैं तो आप बिहेवियरली चेंज होना शुरू हो जाते हैं। फिर ऐसी और बहुत सारी थेरेपीज़ हैं, कुछ सोच की थेरेपीज़ हैं, कुछ आपके बिहेवियर की थेरेपीज़ हैं, कुछ ऐसी थेरेपीज़ हैं जो आपको डेली फंक्शनिंग में हेल्प करती हैं। तो फिर हमारे पास जिस प्रॉब्लम के साथ क्लाइंट आता है हम उसके लिए वैसे पिक एंड चूज़ करते हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, आपको बात बताऊँ, मैं हॉरर मूवीज़ नहीं देखता बचपन से ही। कभी कभी लगी हो या किस तरह गुजर जाए मेरी आंखों से, मेरी इमेजिनेशन ख़राब करती है। कई दफ़ा ऐसा हुआ, मैंने बचपन से ही नहीं देखता और ना हॉरर चीज़ों के बारे में। बच्चों को कहाँ शौक होता है ना, हमें हॉरर मूवीज़ कहानियाँ बताएं, जिन चुड़ैलों की कहानियाँ बताएं, मैंने नहीं कभी सुनी। मैं मेरे बहन भाई या इस तरह मेरे कज़न वगैरह सुनते थे या बताते थे ना, तो मैं उठ जाता था वहाँ से, क्योंकि मुझे ना इरिटेट होता था मैं उससे। और शायद वही वजह है कि अब आके मैं थोड़ा सा खुद को स्ट्रॉन्ग फील करता हूँ इस मामले में, क्योंकि मुझे फील नहीं होती इसी चीज़ें। मैं किसी जगह पर भी चला जाऊँ या कहीं अकेले में भी चला जाऊँ तो मुझे फील, लेकिन एज़ कम्पेयर टू मी, मेरा जो दूसरे मेरे दोस्त हैं, कुछ ऐसे करीबी दोस्त हैं, वो इस चीज़ को बहुत फील करते हैं और वो हॉरर मूवीज़ बड़े शौक से देखते हैं। उनको हॉरर देखने का, सुनने का बहुत शौक होता है और वो उसी के अंदर वो चीज़ें ढूंढते हैं। अब हम किसी जगह पे घर में चले गए, वहाँ गए हुए थे पहाड़ी इलाके में, दोस्त यार थे हम सारे आराम से सो रहे हैं और उस जो दोस्त है हमारा, उसको फील हो रहा है कि वो कंबल में था और उसके ऊपर कोई लेटा हुआ और उसने छलांग मार के वो उठा है। अच्छा, एक शीशा तो हम सारों ने, 8-9 लोगों ने शीशा कांपते हुए देखा। वो तो चले ठीक है, अगर हो भी वहां पर एग्जिस्टेंस भी हो तो वो काम, उन्होंने शीशे को हिलाया कि शोर ना करो या डिस्टर्ब ना करो। लेकिन ये जो खुद पे हावी हो गया, दौड़े वहां से, भागे और महसूस हुआ कि पकड़ दिया, उसने कहा मेरी गर्दन पकड़ ली, मेरी गर्दन पकड़ ली, तो ऐसे भी होता है। देखिए, अब आपने अपनी बात का जवाब खुद ही दिया कि आप वही कंटेंट देख रहे हैं। इंसानी जहन में मैंने बताया कि बहुत सारी कुव्वतें हैं इसके अंदर जो कि हिडन हैं। आप इसको जिस डायरेक्शन पे लगाते हैं ये उसी चीज़ को हकीकत करके दिखाता है आपको। आप जो इमेजिन करते हैं ये आपको हकीकत करके दिखाता है। अब आजकल ये पावर ऑफ मैनिफेस्टेशन और लॉ ऑफ अट्रैक्शन जो है ये काफ़ी ज़्यादा वायरल हैं चीज़ें, और बहुत सारे स्पेशलिस्ट इस पे बात भी करते हैं। तो ये क्या है? ये आपके जहन की तख्लीक है ना, कि आप अपनी सोच को जिस तरफ लगाते हैं वो मैनिफेस्ट करती है। सीधी सी बात है। अब अगर आप कहते हैं हर चीज़ में साया ढूंढते हैं, तो इस डार्क स्टूडियो में भी आपको मिल सकता है। और फ़र्ज़ करें इधर कोई चीज़ एग्जिस्ट भी करती है, अगर आप उसको तंग नहीं करते हैं तो शायद यहीं पे बैठी हो वो आपको तंग नहीं करेगी।
ٹھیک ہے نا جی. آپ اپنے معاملات اپنے نمٹائیں, وہ اپنے نمٹائیں, تو دو مخلوقات ایک دوسرے کے معاملات میں انٹرفیئر نہیں کرتی انلیس اور انٹل کہ آپ پرووک ہوں اس چیز کو ہلانے جلانے میں. اور آپ ایسی چیزیں اب دیکھیں, جیسے لوگ ٹیلیپیتھی میں بڑے انٹرسٹڈ ہوتے ہیں, پھر ڈفرینٹ کالے جادو کی کتابیں لا کے پڑھتے ہیں, اور پھر ہارر موویز دیکھتے ہیں, اور پھر ایسے ایکسپیریمنٹ کرتے ہیں, تو پھر آپ انوائٹ دے رہے ہیں ایسی چیزوں کو. تو پھر آپ شکایت نہیں کر سکتے ان چیز. اگر آپ نارمل لائف گزارتے ہیں, کوئی سچے مسلمان ہیں, اپنی کتاب کھول کے پڑھتے ہیں قرآن پاک, اور پڑھ کے اپنے اوپر خود ہی دم کر لیں, تو آپ سے بڑا عامل بابا کون ہے؟ طاقت دی ہے اللہ نے قرآنی صورتوں میں ان ساری چیزوں کی. ڈاکٹر صاحب, کچھ معصوم لوگ ہیں آپ کو سن رہے ہیں, پریشان ہو جاتے ہیں, ان کو انزائٹی ڈپریشن کے بارے میں پتہ نہیں ہے کہ یہ ذہنی دباؤ, ذہنی تناؤ, یہ کیا چیزیں ہوتی ہیں, ان کو اس بارے میں اندازہ نہیں ہے. کیا آپ ان کو کہنا چاہیں گی وہ کس طرح رجوع کریں؟ آپ سائیکالوجسٹ کے پاس جائیں, ڈاکٹر کے پاس جائیں, عامل کے پاس جائیں, کسی بابے کے پاس دم کرانے جائیں, کہاں جائیں وہ؟ ایک تو یہ کہ جیسے ہم اس چیز پہ بہت کام کر رہے ہیں کہ پہلے یہ نفسیاتی عوارض یا ان پہ بات جو ہے صرف ہاسپٹلس تک تھی. اب ہم یہ کوشش بھی کریں جو کہ کافی عرصے سے کر رہے ہیں کہ نارمل اسکولوں میں بھی نارمل بچوں کو وہ اسکلز دیں, اور تاکہ وہ اپنی لائف اسکلز سیکھیں اور اپنی کوپنگ پہ, اپنی ایڈجسٹمنٹ پہ کام کر سکیں, تاکہ مستقبل میں نفسیاتی عوارض میں مبتلا نہ ہو سکیں. خیر, یہ تو اپنے لیول کی کوشش ہے. دوسرا, جو آپ نے سوسائٹی کی بات کی, تو ان کے لیے میں یہی کہنا چاہوں گی کہ جیسے چھینکیں آتی ہیں تو آپ کہتے ہیں زکام ہونے والا ہے, تو یا پھر ہلکا سا آپ کا سر گرم ہوتا ہے تو آپ کہتے ہیں کہ بخار ہونے والا ہے, اور آپ فوری کوئی ریمیڈی لیتے ہیں. لیکن جب آپ مسلسل ذہنی دباؤ ایکسپیرینس کرتے ہیں تو آپ کوئی ریمیڈی نہیں لیتے. ٹھیک ہے, یا آپ کا موڈ جو ہے اداس رہتا ہے, یا بہت زیادہ پریشان ہونے لگ گئے ہیں, تو آپ کوئی ریمیڈی نہیں کرتے اس کے لیے. تو اگر ایک چھینک اس چیز کا پیش خیمہ ہے کہ آپ کو فلو ہوگا, اور آپ کا ہلکا سا گرم ہے اگر سر, تو اس چیز کی یہ انڈیکیشن ہے کہ آپ کو بخار ہوگا. تو اگر آپ مسلسل ذہنی تناؤ محسوس کر رہے ہیں, یا اداس ہیں, یا پھر پہلے کی انرجی کے ساتھ کام نہیں کر رہے, تو یہ بھی بتا رہا ہے کہ آپ کسی نفسیاتی پرابلم میں جانے والے ہیں. تو اس کی بھی ریمیڈی ویسے ہی کرنی چاہیے جیسے آپ فلو کے لیے جو شاندہ پی لیتے ہیں, یا بخار کے لیے کوئی اور ریمیڈی کرتے ہیں کہ سوپ پی لوں یا کچھ اور, تاکہ دوائی نہ کھانی پڑے. تو اسی طرح سے اگر ہم ہیلدی لائف اسٹائل کو اڈاپٹ کریں تو بہت سارے مسائل سے چھٹکارا ہو سکتا ہے. اور اگر بات سر سے گزر گئی ہے اور اب ہو گیا ہے وہ پرابلم, تو سائیکالوجسٹ سے ضرور رجوع کریں, کلینکل سائیکالوجسٹ سے ضرور رجوع کریں. اور آج کل میل پریکٹس بھی بہت زیادہ ہے کہ ایک شخص جس کو تھوڑا سا بولنا آتا ہے, یا اس کے ہاتھ میں مائک ہے یا کیمرہ ہے, تو وہ اس کے ہاتھ میں لائسنس ٹو کل ہے ہر چیز سجیسٹ کرنے کا. تھوڑی سی اس کو دیکھ کے کہ آپ کسی کمپیٹنٹ شخص کے پاس جائیں اور دیکھیں کہ اس کا واقعی وہ, آپ کا اشارہ سمجھ گیا ہوں ویسے. نہیں, ہر اپنے ایریا میں دیکھیں کہ جو سائیکیٹرسٹ ہے یا کلینکل سائیکالوجسٹ ہے اس کے پاس جائیں. اور کیونکہ اس نے 18-20 سال لگائے ہیں اس کو سمجھنے میں, اس پرابلم کو سمجھنے میں, جی ایسے ہی ہے ڈاکٹر صاحب, تو وہ اس کو پراپرلی ٹریٹ کرے گا. اس کے علاوہ یہ ہے کہ خدا نہ خواستہ کسی کو یہ چیز ہو, اس سے پہلے کی میں بات بتا رہی ہوں, اگر آپ ہیلدی لائف اسٹائل رکھتے ہیں جس میں آپ واک کرتے ہیں, ایکسرسائز کرتے ہیں, ہیلدی ایٹنگ کرتے ہیں, باہر جاتے ہیں, گھومتے پھرتے ہیں, دوستوں کے ساتھ بات چیت کرتے ہیں, کچھ ایسی ہیلدی ایکٹیویٹیز لائف میں رکھتے ہیں جو آپ کو خوش رکھتی ہیں, تو بہت سارے نفسیاتی عوارض سے آپ ویسے ہی بچ جاتے ہیں. وہ ہوتے ہی نہیں ہیں. انزائٹی, ڈپریشن اور اینگر, اس طرح کی چیزیں آتی ہیں. اچھا, میں نے دیکھا جن لوگوں کے دوست ہوتے ہیں نا وہ کم ڈپریس ہوتے ہیں. جی بالکل. اور میں بھی ایسے کرتا ہوں کہ میں ہفتے میں نے 1 دن 2 دن رکھے ہوتے ہیں جو میں اپنے بچپن کے دوستوں کے ساتھ گزارتا ہوں, گھومتا ہوں, سڑکوں پہ چلتے ہیں, پیدل چلتے ہیں. وہ اپنا ڈپریشن اور سارے ہفتے کا ہم نے جو اکٹھا کیا ہوتا ہے نا ایک دوسرے سے ڈسکس کرتے ہیں, اور سڑکوں گلیوں میں چلتے ہوئے اندرون شہر کی ہم وہ نکال دیتے ہیں. اب آپ دیکھیے, ابھی جیسے تھوڑی دیر پہلے میں نے بات کی کہ ہمارے برین میں ڈفرنٹ کیمیکلز ہوتے ہیں جو کہ ڈسچارج ہوتے ہیں, جس کی وجہ سے ہمیں ڈسٹربنس ہوتی ہے, ہمارے پرسنالٹی شفٹ آتے ہیں, یا سیریس والے سائیکولوجیکل ڈس آرڈرز ہوتے ہیں. اسی طرح سے جب آپ برسک واک کرتے ہیں یا ایکسرسائز کرتے ہیں تو آپ کی باڈی میں ڈفرنٹ سیکریشنز ہوتی ہیں. جی ہوتی ہیں. ہیپی ہارمونس ڈسچارج ہوتے ہیں جس سے آپ کا موڈ افیکٹ ہوتا ہے. ادروائز لوگ یہ بھی کہتے ہیں چلا کے خود کو کیا تھکانا, یہ چلنے سے کیا ہوگا, آرام سے سو جائیں اتنی دیر, یا اتنی دیر ریسٹ کر لیں. ریسٹ بھی بہت ضروری ہے, لیکن اوور ریسٹ کرنے کی بجائے یہ ہے کہ اگر آپ تھوڑی سی ایکسرسائز ایڈ کر لیں, چل لیں, تھوڑی سی واک کر لیں. مجھے چلنے میں بہت خوشی ملتی ہے. جی, اور برسک واک کریں, یہ نہیں کہ ڈھیلے ڈھالے چلتے جائیں. برسک واک جس سے باڈی میں ایکٹیویٹی ہو, آپ کے موٹر مسلس جو ہیں ان میں کوئی حرکت پیدا ہو, اور باڈی جو ہے ڈفرینٹ ہارمونس, ڈفرینٹ کیمیکلس جو ہے وہ ڈسچارج کرے, جس سے آپ کے موڈ پہ افیکٹ آئے, آپ کی ذہنی صحت پہ افیکٹ آئے. اسی لیے آپ دیکھ لیجیے باہر کے ملکوں میں دیکھیں 80-90 سال کی عمر میں بھی لوگوں کی باڈی اگر آپ دیکھیں تو بالکل فٹ ہوتی ہے, وہ بہت ایکٹیو ہوتے ہیں, پارکس میں بھاگ رہے ہوتے ہیں. اور ہمارے ہاں 40-50 میں لوگ بڑھاپے کی طرف اشارہ کر دیتے ہیں کہ اب ہم وی آر گوئنگ ڈاؤن, اب ہمارے جوائنٹس میں ایشو آ گیا ہے, یا اب ہم سے ویسا کام نہیں ہوتا. اس کا ریزن کیا ہے کہ فزیکل ایکٹیویٹی بہت کم ہے. بالکل ٹھیک ہے.